32 साल पहले मैंने यहाँ अशरफ भी पढ़ा था मुहाजिरीन के यहाँ, और यहीं रात को मैं सो जाया करता था। किबला साहब की भी ज़ियारत हुआ करती थी। पूरे 32 साल के बाद आज हाजिरी हुई है। अब इंशाल्लाह कोशिश होगी कि आइंदा हर साल हाजिरी होती रहे। तो मैं अब जो अपना आखिरी पहलू है आज की इस गुफ्तगू का, वो मैं अपने बुजुर्ग, अपने मुरब्बी हजरत अल्लामा, मैं तो उनको आयतुल्लाह कहता हूँ इसलिए कि मेरे नज़दीक तो उनका इज्तिहाद उस वक्त साबित था जब मैं शरह-ए-लुमा जिल्द दोम पढ़ रहा था, जब उनके असातिज़ा ने कहा था कि आग़ाए नक़वी साहिब राय, यानी आग़ाए नक़वी मुज्तहिद है। या तो मैं तो उनको हमेशा आयतुल्लाह ही कहता हूँ, मगर उमूमन उन्होंने कभी कहलवाया नहीं आयतुल्लाह। तो किबला काजी सैयद नियाज हुसैन नक़वी साहब जो परताव थे, जो किरदार उस्ताजुल उलमा का, किरदार रईसुल उलमा का, किरदार मोहसिन मिल्लत का परताव थे, साया थे, वो बड़ी खूबियों के मालिक थे। एक तो ये कि उन्होंने जहां तक तालीम हासिल की बड़ी मेहनत से की, उनको हर चीज अजबर होती थी। हालांकि काजी बने हुए उन्हें 10 साल से ज्यादा का अरसा हो गया था। मैं जब उनको एक दफा मिलने गया तो उन्होंने मुझे सियूती के अशआर काफी सुना दिए। तो मैंने कहा कि आपको अशआर हिफ्स है? तो कहने लगे कुछ ना कुछ तो हिफ्स है, कुछ ना कुछ हिफ्स है। ये उनकी तालीम का आलम था कि उन्होंने कज़ावत की वजह से अपनी एजुकेशन को पीछे नहीं किया। फिर उनकी एक बहुत बड़ी खूबी ये थी कि वो मुबतकिर तबीयत के इंसान थे। वो कोई न कोई नई चीज ईजाद करते थे। उन्होंने एक जिहाद रिसाला निकाला था जो कि पहला मैगजीन था कुम की तारीख का, और उसमें इनकलाबी मज़ामीन होते थे। वो खत्ते इमाम पे थे, खत्ते रहबर पे थे, खत्ते मरजाइयत पे थे। बल्कि मैं ये कहूँगा कि शायद पाकिस्तानी उलमा में, पाकिस्तानी फुज़ला में या पाकिस्तानी काजियों में वो वाहिद काजी थे कि जिनके घर में रहबरे इनकलाब खुद तशरीफ लाए थे। मराजे किराम उनके घर में खुद आते थे। एक जमाना था जब यहाँ से उलमा जाते, शेखुल फुक़हा भी गए हैं, रईसुल उलमा भी गए हैं, मोहसिन मिल्लत भी गए हैं, किबला मुफ्ती इनायत अली भी गए हैं, अलामा तालिब जोहरी भी गए हैं, अलामा अब्बास कुमैली भी गए हैं। तो एक जमाना ऐसा भी था, मैंने देखा कि 12 जय्यद उलमा पाकिस्तान के किबला काजी साहब के दौलत खाने में तशरीफ फरमा थे, और उधर मराजे आते जाते रहते थे, मराजे किराम आते जाते। उन्होंने ईरान में पाकिस्तानी होने के बावजूद जो मकाम पैदा किया, जो उनकी दयानत थी। आपको इल्म है कि जमहूरी में भी कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जो कभी लुढ़क जाते हैं, मगर ये वाहिद काजी थे कि जिनके बारे में हजरत इमाम ने यह फरमाया था कि मन आग़ाए नक़वी एतमाद कामिल था, मुझे आग़ाए नक़वी पर मुकम्मल एतमाद है। ये इमाम खुमैनी के अल्फाज थे। कोई मुश्किल से मुश्किल जो मसला होता था वहाँ कज़ावत में, तो हजरत इमाम राहिल वो आग़ाए नक़वी की तरफ, आग़ा सैयद नियाज़ की तरफ, काजी साहब की तरफ इर्जा करते थे। और फिर जो रहबर मुअज़्ज़म है इस वक्त के आयतुल्लाह उज़्मा आग़ा सैयद अली ख़ामनाई, उन्होंने खुद आग़ा साहब को बुला के काजी साहब को ये फरमाया था कि आप रिटायर हो रहे हैं, तो मेरी ये ख्वाहिश है कि आप रिटायरमेंट के बाद हमारी तरफ से, हौज़े की तरफ से, मरजाइयत की तरफ से, रहबरियत की तरफ से नुमाइंदगी लेकर जो पाकिस्तान की हमारी महरूम शिया कौम है वहाँ जाएं और वहाँ काम करें। और आपने देखा कि उन्होंने हौज़ा इल्मिया जामिअतुल मुंतज़र को भी 4 चांद लगा दिए, किबला मोहसिन मिल्लत के प्रोजेक्ट्स को भी 4 चांद लगा दिए, और उन्होंने बहुत बड़े इदारे कायम किए कि जो आज माशाअल्लाह उनके छोटे भाई जनाब अल्लामा मुरीद हुसैन लेकर चल रहे हैं, और उनके बिरादर बुजुर्ग आयतुल्लाह हफ़ीज़ हुसैन साहब किबला सरपरस्ती फरमा रहे हैं। मैं यहाँ पर आखिर में एक बात कहूँगा कि आले उस्ताजुल उलमा के हम पाकिस्तानी मौलवी सारे के सारे मकरूब से हल जज़ाउल एहसान इल्लल एहसान के तहत मैं आज थोड़ा सा कर्ज उतारने के लिए हाजिर हुआ हूँ। अगरचे उम्र भर भी आते रहे तो वो कर्ज नहीं उतर सकता। मेरे वालिद साहब किबला के जुमले थे, उन्होंने फरमाया था कि मैं अगर आज इंसान हूँ
تو قبلہ محمد یار شاہ صاحب کی وجہ سے۔ لہذا میرے بزرگوں وقت کے دامن میں گنجائش نہیں، اور آپ کو معلوم ہے کہ کافی علماء تشریف فرما ہے، میں ان کا وقت بھی نہیں لینا چاہتا۔ میں صرف آخر میں ایک سلسلہ ہے امام زمانہ علیہ السلام کا، ان کے اشعار کو میں جب شیخ مفید رحمت اللہ تعالی علیہ کی وفات ہوئی، شیخ مفید وہ عالم تھے، مجتہد تھے، مرجع تھے، جو کاظمین شریفین میں دفن ہے، کہ جن کو امام زمانہ نے اپنا بھائی کہا تھا۔ یہ 1000 سال میں امام زمانہ علیہ السلام نے کسی کو اپنا بھائی نہیں کہا، ان کو کہا ایھا الاخ الرشید والولی السدید، اے میرے نیک بھائی اور اے میرے مصمم ارادہ رکھنے والے دوست۔ یہ شیخ مفید کا یہ مقام تھا، یہ عالم تھا شیخ مفید۔ جب شیخ مفید کا انتقال ہوا تو امام زمانہ نے اپنی انگشت شہادت سے ان کی قبر پر 3 شعر لکھے۔ یہی اشعار بیان کر کے میں آپ سے اجازت لیتا ہوں، اور وہ اشعار یہ تھے: لا صبتن ناعی بفقدک انہو یوم علی آل الرسول عظیم وَإِن كُنْتَ قَدْ غُيِّبْتَ فِي جَدَسِ السَّرَى فَالْعَدْلُ وَالتَّوْحِيدُ فِيكَ مُقِيمُ وَالْقَائِمُ الْمَهْدِي يَفْرَحُ كُلَّمَا تُلِيَتْ عَلَيْكَ مِنَ الدُّرُوسِ قُلُوبُ۔ آپ نے لکھا کہ کاش تمہاری موت کی خبر ہم آل محمد کو نہ ملتی، جب سے تم مرے ہو ہمارے ہاں صف ماتم بچھ گئی۔ اور لکھا کہ تم تو من و مٹی کے نیچے دب گئے مفید، مگر جو توحید اور عدل کا پرچار تم کرتے رہے وہ کبھی مٹی تلے نہیں دبے گا۔ اور اے مفید تمہیں کیا خبر تھی تمہارا زمانے کا امام کتنا خوش ہوتا تھا جب تم علوم دین پڑھتے تھے اور پڑھاتے تھے۔ تقریر میری تمام ہو گئی، یہاں پر میں آپ کی توجہات کو دیکھ کر ایک ربائی ہے، 4 مصرے ہیں مولا کائنات کے، وہ میں اینڈ میں عرض کر دوں، اور 2 جملے مسائل کو بھی پڑھوں گا، طویل نہیں مگر 2 جملے، اور آپ کی زحمتوں کو ختم کر دوں گا۔ یہ جملے مجھے اس لیے بھی یاد آ گئے کہ میرے والد صاحب قبلہ کہتے تھے کہ میرا درجہ آل استاذ العلماء میں ایسا ہے جیسے سلمان کا آل محمد کے گھر میں۔ میرے والد صاحب اپنے آپ کو یوں سمجھتے تھے کہ منا اہل البیت، وہ سمجھتے تھے اپنے آپ کو۔ تو مجھے سلمان کے بارے میں یاد آ گیا، جب سلمان کا وصال ہوا تو امام علی وہاں نہیں تھے سلام اللہ علیہ، اپنے بیٹے امام حسن علیہ السلام سے کہا کہ بیٹا مجھے کفن لا دو، میں کفن بنا دوں سلمان کا۔ انسان ترقی کرے تو اتنی کرے کہ جو مولا ہو، کائنات کا مولا ہو، حلال مشکلات ہو، وہ اپنے ہاتھ سے کفن بنائے اپنے شاگرد کا، اپنے صحابی کا، اور خود جنازہ پڑھانے کا۔ سرکار نے جو 2 شعر لکھے وہ یہ: وفدت على الكريم بغير زاد من الحسنات والقلب السليم وحمل الزاد اقبح كل شيء اذا كان الوفود على الكريم۔ آپ نے سینے پہ لکھے، یہ سینے والی جگہ پہ آپ جوشن کبیر رکھتے ہیں، امام حسین کا کفن رکھتے ہیں سینے پر۔ تو سرکار نے یہ لکھا کہ جب فرشتے آئیں گے اور وہ دیکھنا چاہیں گے سلمان کے بارے میں تو یہ شعر لکھا ہوا، یہ شعر لکھے ہوئے: وفدت علی الکریم بغیر زاد، میں سلمان ہاتھ خالی چلا، میرے دامن میں نہ حسنات ہیں نہ قلب سلیم۔ کیوں؟ اس لیے کہ میرا میزبان سخی تھا، میرا میزبان کریم تھا، میرا میزبان شریف تھا۔ کریم شریف سخی میزبان برا مناتا ہے اگر مہمان اپنا زاد راہ اپنے ہاتھ پر اٹھا کے لے۔ اس لیے میں ہاتھ خالی چلا ہے، ہم بھی ہاتھ خالی ہیں، مگر یہی امید رکھتے ہیں
کہ جب دنیا سے جائیں تو کیونکہ وہ کریم میزبان ہے، اپنے مہمانوں کے لیول سے نہیں اپنے لیول سے رفتار کریں۔ اللہ تعالیٰ قبلہ صاحبان کے درجات کو متعالی فرمائے۔ جامعہ دارالخدا اسنا شریعت دن دوگنی رات چوگنی ترقی عطا فرمائے۔ حاضر علماء سادات مومنین و مومنات کو اللہ اجر جزیل اور جزائے خیر مرحمت فرمائے۔